नवाज शरीफ बैरून मुल्क रवाना, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा गिरफ्तार, मरियम नवाज साहिबा की बड़े खर्चे की बड़ी खबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाज़रीन इकराम, मैं हूं फैसल सईद। उम्मीद करता हूँ आप जहां भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, इलेक्शन हो चुके हैं। इलेक्शनों के बाद जो है इस वक्त कुछ लोग मुल्क में रह रहे हैं और कुछ जा रहे हैं, कुछ आ रहे हैं। आने वाले कौन हैं, इस पे बात करते हैं। और मरियम साहिबा जो हैं, उनके एक खर्चा जो है, एक खर्चा आते ही इस आवाम के साथ जो है किस तरह से इनके पैसों पर हाथ साफ किए जा रहे हैं। ये जो चर्चा हो रहा है इसमें हकीकत कितनी है, इस पर बात करते हैं। और नवाज शरीफ साहब आखिर क्यों जा रहे हैं। मेरा ये चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाने के बाद अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाजरीन इकराम, इस वक्त जो लोग सीटें संभाल चुके हैं और जो उसके बाद काम कर रहे हैं, अच्छे काम कर रहे हैं, मगर इसमें अवामी पैसे का ज़िया जो है उसको किस तरह से हम अप्रिशिएट कर सकते हैं, उसको हम किस नज़र से देखते हैं। जनाब नवाज शरीफ साहब जो हैं वो बैरून मुल्क क्यों जा रहे हैं और वापस किसको बुला लिया गया है। पहले मरियम नवाज साहिबा की अखराजात की बात करें जी, जो इस वक्त बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है ये सिलसिला। मरियम साहिबा, आपको मालूम है कि इन दिनों काफ़ी पंजाब में काम कर रही हैं। जो वो कभी मुख्तलिफ इलाकों में अचानक चली जाती हैं, दौरे करती हैं, स्कूलों में चली जाती हैं, अच्छे काम कर रही हैं, क्योंकि वो चाहती हैं कि अपने कदम जमा लें। मगर थोड़ा सा जो उन्होंने ये किया है, लोगों के एहतजाज का हक छीना है, इससे उनकी धचका लगा है। बच्चों के हवाले से उन्होंने कहा कि बच्चों को ये मुफ्त दूध जो है वो सप्लाई किया जाएगा। अच्छी बात है, ऐसी काम किए जाए। मगर जो दूसरे तवज्जो तलब काम है वो अस्पतालों में दवाइयाँ नहीं हैं। अस्पतालों में रुलते हैं मरीज़, उनको दवाइयों की जो है सप्लाई उसको यकीनी बनाया जाए। इलाज मुआवजे की सहूलतें जो हैं उन पर तवज्जो दी जाए। तालीम के अखराजात जो हैं वो भी आप देखिएगा किस तरह से तालीम की सहूलतें दी जाएँ। पढ़ा लिखा पंजाब के हवाले से जनाब परवेज़ इलाही साहब ने बड़ा अच्छा प्रोग्राम शुरू किया था। इस तरह के प्रोग्राम शुरू किए जाएँ तो मेरा ख्याल है बेहतरी आ सकती है। मगर ख़र्चा जो है उन्होंने जो कर दिया है जी, उस पर बात करते हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। उन्होंने अपनी गाड़ी के जो अखराजात हैं वो मांग लिए हैं जी, वो 2 करोड़ 73 लाख रुपए हैं। आप हैरान होंगे कि यार 2 करोड़ 73 लाख रुपए की गाड़ी है या उसके अखराजात हैं। जी हाँ, ये उसके अखराजात हैं। कहा जा रहा है इस वक्त के, एक तो उन्हें उसकी पोशिश पसंद नहीं है। वो चाहती हैं पोशिश जो है उनकी पसंद की चीज़ की जाए। फिर उसके मैट्स वगैरह का इशू है, टायर चेंज करने हैं। चारों बुलेट प्रूफ गाड़ी है जी। आपको मालूम है कि बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ हम तो नहीं रखी जी, आपने रखी हो तो पता नहीं है। वैसे सुनते हैं 8 करोड़ 10 करोड़ 6 करोड़ की गाड़ी होती है। मगर आप हैरान होंगे कि ये जो मरियम साहिबा की मासूम सी ख्वाहिश है, इसका खर्चा है 2 करोड़ 73 लाख रुपया। 4 टायर बुलेट प्रूफ गाड़ी के। पोशिश उन्हें पसंद नहीं है, उस ऐसी पोशिश पे बैठना। तो ये अखराजात, अब आप पूछेंगे ये कहाँ से देंगी जी, ये हमारे और आपके पैसों से। मरियम साहिबा जैसे जो खुशकिस्मत तरीन जो ख़वातीन होती हैं, काटी होती हैं, उनका पास इतना पैसा है, इतना पैसा है कि वो रोज़ भी 2 करोड़ के टायर 4 करोड़ के टायर चेंज करें तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अपनी दौलत लगा दे तो। मगर क्या किया जाए, हमारे यहाँ जो भी हुक्मरान आता है सबसे पहले अवाम के पैसों पे हाथ साफ करता है। अब इतनी सारी तनकीद हो रही है तो हो सकता है ये रुक भी जाए, मगर अफसोस होता है। खुशी होती है जब अवाम की फलाह के लिए उनकी गुर्बत का जो एहसास है उसका ढोल पीटा जाता है। मगर अफसोस होता है जब इसी अवाम की खून निचोड़ कर जो टैक्स लिया जाता है। जैसा कि नाश्ते किए गए, पहले पीपल्स नून लीग ने मुफ्त नाश्ते करवाए सेनेट के कौमी असम्बली के वोटिंग वाले दिन। फिर जनाब अगले दिन जो है जरदारी साहब ने उन्होंने नाश्ते करवाए। ये क्या है, ये अवाम के पैसे है। आप इतना इतना पैसा है आप लोगों के पास, इतनी दौलत है कि आप 1-1 लाख बंदे की भी दावत करें तो अपनी जेब से कर सकते हैं, मगर नहीं करते।
پھر کہتے ہیں ساڈی تے تنخواہ ہی 1.5 लाख रुपया ہے ساری قومی اسمبلی دی، ہم کیا لیتے ہیں؟ آپ کو لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ زرداری صاحب کہتے ہیں میں تنخواہ نہیں لوں گا، بھائی 1.5 2 लाख 4 लाख 5 लाख 10 लाख نہیں لیں گے تو کیا فرق پڑے گا؟ آپ تو خربوں روپے کا اس قوم کا جو ہے تو وہ کہاں رکھا ہوا ہے، وہی واپس لیں تو اس میں جو ہے تو وہ عوام کی کوئی بلا ہو جائے۔ مگر کیا کیا جائے، ایسا ہی چلتا ہے یہ نظام، اس کو سیدھا کرنے والا کوئی نہیں۔ تو بہرحال یہ بات ہے جی۔ اب آتے ہیں نواز شریف صاحب کی واپسی جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی صحت خراب ہے اور ایک بار پھر وہ جو ہے یو کے جانے کی اڑان بھرنے والے ہیں۔ اور اس کی ایک اور وجہ بتائی جا رہی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ان پر دباؤ اتنا ہے، فرمائشی پروگرام اتنے ہیں جس سے وہ تنگ آ چکے ہیں۔ کچھ کہتے ہیں کہ انہیں بلیک میل اتنا کیا جا رہا ہے جس سے وہ فیڈ اپ ہو چکے ہیں۔ آئے تو تھے، آپ کو معلوم ہے انہیں لایا گیا تھا کہ وہ وزیر اعظم بنیں گے 4تھی بار۔ وہ خود بھی بڑے پرعزم تھے، خوش باش تھے، مگر ساتھ ساتھ وہ کچھ ڈم ہوتے گئے، بجھتے گئے۔ بجھتے اس لیے گئے کہ وہ جلسے جلوس تو کر رہے تھے، اندر سے انہیں جو میسج دیا گیا تھا شاید وہ یہ تھا کہ آپ وزیر اعظم نہیں بن سکتے۔ شہباز شریف صاحب چونکہ ان ہیں، ہر جگہ ان ہیں، وہ تو انہیں بٹھائے تو وہ لیٹ جاتے ہیں، تو اس لیے وہ کیسے ان نہیں ہوں گے۔ تو وہ جو ہیں اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہاتھ بڑھا رہے ہیں جی، بڑا ایکٹیولی پلے کر رہے ہیں وہ سیاست میں۔ جس طرح سے بھی آگے ہیں وہ اسی کو کنٹینیو کرنے کے لیے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہاتھ بڑھا چکے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ مذاکرات ہو چکے ہیں، اس کے جو گنڈا پور ہیں کے پی کے کی حکومت کے ساتھ جو پھڈا ہو جا رہا تھا، انہوں نے بڑی خوش اسلوبی سے اسے سیٹل کیا ہے۔ اور اب جو ہے وہ نواز شریف صاحب جو ہے البتہ وہ باہر جا رہے ہیں، مگر باہر جانے سے پہلے 2 اندر آ گئے ہیں۔ حسین نواز اور حسن نواز آپ کو معلوم ہے کہ وہ دائمی وارنٹ تھے، انہیں گرفتار کر کے حاضر کیا جائے، مگر اپنا کار ہے، عدالت اپنی ہے، تھانہ اپنا ہے، کچہری اپنی، پولیس اپنی، کون گرفتار کرے گا؟ کون سے دائمی وارنٹ؟ یہ پی ٹی آئی تھوڑی ہے کہ گھر میں چھاپا ماریں گے جناب، بندہ اتھے لکیا ہے اور وہ گھر میں ہے یا نہیں ہے، وہ 10ویں گھر چھاپا مار کے ہو سکتا ہے وہاں پہ وہ تھلی ڈال دیں جی بندہ اتھے چھپیا ہے۔ یہ تو قانون ان کا اپنا ہے۔ حسن نواز صاحب ہو سکتا ہے عدالت نے انہیں پرزور قسم کا خوش آمدید کہا ہو، ان کے آگے بچھ گئے ہوں کہ جناب آپ کا بڑا احسان ہے، آپ کی بڑی مہربانی ہے، آپ اپنے وطن واپس لائے ہیں، ہم آپ کے مشکور ہیں کہ آپ ہمارے پاس پیش ہوئے ہیں۔ تو گویا ان کی جناب انہوں نے سرنڈر کر دیا ہے، ان کی راداری ضمانت ہوتی ہے کہ حفاظتی ضمانت ہوتی ہے، وہ بھی منظور ہو گئی ہے۔ جیسا کہ اسحاق ڈار صاحب سرکاری پروٹوکول میں آئے تھے، حالانکہ وہ خود ساختہ جلا وطن تھے، واپس آئے، واپس آ کے وزیر بھی بنے، سینیٹر بھی بنے وہ، اور اس نظام میں انہوں نے ثابت کیا تو ایک کڑا نظام یار، تو مذاق بڑا ہے، کڑا نظام تو ساڈا ہے جڑی اسی چاہنے وہ نظام ہے۔ تو ان کا بھی آتے ہی سرنڈر کیا تھا، آتے ہی عدالت نے بخوشی بلکہ فخرتاً ان کو کہا تھا جناب تہاڈی مہربانی، جاؤ موجہ کرو، پاکستان تہاڈا، قانون تہاڈا، پولیس تہاڈی۔ اسی طرح حسن نواز اور حسین نواز جو ہے وہ بھی اب ان کے مقدمات بھی ختم ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا، اچھی بات جو انہوں نے کی وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ دفاع کا حق ہر کسی کو ہونا چاہیے، اور قانون میں جو ہے اس کے گنجائش بھی موجود ہے، اس لیے اپنا دفاع عدالت کے سامنے پیش ہونا جو ہے یہ سب کو کرنا چاہیے۔ تو یہ تھی جناب والا باتیں جو ملاقاتیں ہیں، اور اس کے بعد جو ہے یہ کچھ ہو رہا ہے، ہو چکا ہے، اور تفصیلات آپ کے سامنے بیان کر دی ہیں۔ تو اب اور کیا بتائیں، بجلی مہنگی، پٹرول مہنگا، گیس مہنگی، ہر چیز مہنگی، اور ساڈا تہاڈا ہے کی دسن، بس یہ دل ساڑتے رہو، کڑتے رہو، کرنا کرانا تو ہے کچھ نہیں، تے آؤ رل کے نعرہ ماریے اپنے وطن ਲਈ، پاکستان زندہ باد اور پاک افواج پائندہ باد۔